बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट अयूब साबिर जो पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक बड़ी अंधोनाक जो ख़बर है आपके साथ शेयर करनी है। ख़बर कुछ इस तरह से है कि हुजरा शाम कीम के कुछ लोग एक बस में सवार होते हैं और फिर लूटे जाते हैं। ये सारा वाक़या कैसे पेश आया और फिर उसके ऊपर पुलिस ने अपना क्या रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। इस चीज़ को लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि ये पैगाम आला हुकाम तक पहुँचे, आईजी पंजाब तक पहुँचे। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों के साथ कि आप इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अच्छा, मामला कुछ इस तरह से पेश आता है कि एक लाहौर से बरासा हुजरा शाम की बशीरपुर एक कोस्टर जाती है, जो कि प्रॉपर, क्योंकि इनका ये टाइम होते हैं और प्रॉपर टाइम से यहाँ से निकलना होता है और प्रॉपर टाइम तक वहाँ तक पहुँचना होता है। अभी ये रात को निकलती है और इसके बाद आजकल क्योंकि पेट्रोलिंग पुलिस इस तरह के बड़े हाई अलर्ट इंतज़ामात हैं, लेकिन इसके बावजूद एक मामला पेश आता है तो ये बड़ा एक लम्हा फ़िक्री है कि ये किस तरह से पेश आता था। इस तरह से लोगों को लूटना मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि डाकू इतनी दीदा दलेरी के साथ किस तरह से अपने कार्रवाइयाँ सारी अंजाम देते हैं और पता ही नहीं चलता। अब वो कोस्टर यहाँ से निकलती है, मुसाफिर बैठ जाते हैं और रास्ते में से तक 4 मर्द और 1 औरत भी वो बिठा लिए जाते हैं। और जब वो राजोवाल क्रॉस करते हैं तो आगे थोड़ा सा वीरान है, जिन लोगों ने वो रोड देखा वो उनको ज़्यादा पता होगा। थोड़ा सा आगे निकलते हैं तो वहाँ पर जो औरत होती है वो पिस्टल निकालती है और अपने साथियों को दे देती है। ये सोचें कि ये औरत भी इसमें अपना वो किरदार अदा कर रही है। वो पिस्टल देती है और पूरी बस को यरगमाल बना लिया जाता है और साइड पर ले जाया जाता है। अब साइड पर जब ले जाया जाता है तो पूरी तसल्ली के साथ एक एक बंदे को नीचे उतारा जाता है, उसकी तलाशी ली जाती है। उसके पास जो कुछ भी होता है, पर्स, आईडी कार्ड, कागज़, जो भी चीज़ें उनको मिलती हैं, मोबाइल तक छीन लिए जाते हैं। जिन लोगों के शूज़ होते हैं उनके शूज़ उतारे जाते हैं, जुराबें तक उतारी जाती हैं और उनकी तलाशी इस तरह से ली जाती है कि कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं रहती। अब एक एक मुसाफिर को उतारा जाता है तसल्ली के साथ सीटों के नीचे से, पीछे रास्ते से जहाँ से उन्होंने टर्न लिया था मेन रोड से। जब उन्होंने नीचे कच्ची सड़क पर बस उतारी थी तो वहाँ लाइटें लगाकर रात को वो डाकू देखते हैं कि शायद हो सकता है किसी मुसाफिर ने डर के मारे अपना मोबाइल, पर्स वगैरह कोई भी चीज़ नीचे ना फेंक दी हो। तसल्ली के साथ अपनी कार्रवाई करते हैं और तकरीबन 2 घंटे इस चीज़ के ऊपर लगे रहते हैं। अब क्या होता है, उसके बाद वो 2 घंटे के बाद जितना भी सामान होता है ये 5 लोग उठाते हैं और निकल जाते हैं। उसके बाद 15 पे कॉल होती है। अरसलान जोया साहब जो कि SHO हुजरा शाम कीम है, वो मौका पर पहुंचते हैं और उनकी बात सुनते हैं। और उसके बाद क्योंकि लोगों को गुस्सा होता है, वो एहतजाज करने के मद में होते हैं कि इतना बड़ा वाक़या हुआ, 2 घंटे तक मामलात होते रहे और SHO साहब अपनी वो बेसिक जो चीज़ें होती हैं कि वक्ती तौर पर उनको इमोशनल्स को कैच किया जाता है और कहा जाता है कि बेफ़िक्र रहें, इंशाल्लाह इंसाफ होगा, कटहरे में खड़े कर दिए जाएंगे, डकैत हम पकड़ लेंगे, 24 घंटे का टाइम दे दीजिए, ये चीज़ें होती हैं। अब उसके बाद लोग उनके ऊपर एतमाद करते हैं और फिर वो यहाँ से चले जाते हैं अपने अपने घरों को। अगले दिन वन टू वन जो लोग हैं, हर बंदे की अपनी अपनी मामला होता है, हर बंदे का अपना एक नुकसान है। वो चूँकि थाने में उसका अंदराज होना ज़रूरी होता है, एप्लीकेशन देनी ज़रूरी होती है क्योंकि उसके ऊपर ही FIR होनी होती है। हर बंदा जाके वहाँ पर एप्लीकेशन फॉरवर्ड करता है लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती। ये एक सवाल है कि कोई भी एप्लीकेशन उसके ऊपर FIR नहीं होती, पेंडिंग कर ली जाती है और ड्रामेबाजियाँ सुनाई जाती हैं कि कर लेंगे। फिर उसके बाद लोग इकट्ठे होकर जाते हैं और 8-10 लोग इकट्ठे होकर वहाँ पर जाते हैं और SHO साहब को दरख्वास्त करते हैं, उनको बोलते हैं कि आपकी मेहरबानी होगी, आप ये हमारा काम कर दें। SHO साहब बोलते हैं कि सारे लोग इकट्ठे हों, एक एप्लीकेशन फॉरवर्ड करें और इसके ऊपर सभी के नाम लिखे जाएंगे और उसके बाद जो है सोचेंगे FIR देनी है कि नहीं देनी। इस मामले को तकरीबन आज 3 दिन हो गए लेकिन अभी तक
FIR نہیں ہو سکی۔ اس چیز کو لے کر ہزاروں سوال پیدا ہوتے ہیں، ہزاروں چیزیں پیدا ہوتی ہیں۔ کیا ایک علاقے کا جو محافظ ہے وہ تو ڈکیتوں نے تو اپنا کام جو بھی کرنا تھا کر لیا، اس کے اوپر نہیں کچھ بھی بات کرنا چاہتے کیونکہ انہوں نے زیادتی کی ہے اور اس کی سزا تو ملنی چاہیے اور انشاءاللہ ملے گی، لیکن SHO صاحب کے اوپر ہزاروں سوال پیدا ہوتے ہیں۔ اور IG صاحب آپ کی ٹیم کے اوپر بھی جو چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ کتنے اس میں بس میں کتنے غریب لوگ شامل ہوں گے، کتنے لوگ، ہر بندہ جو بھی پبلک کنوینس استعمال کرتا ہے وہ ایک کوئی امیر آدمی نہیں ہے، غریب آدمی ہے، اور جو اس ٹائم اس کے اوپر سفر کر رہا ہے وہ مجبوری میں جا رہا ہے اور وہ غیر محفوظ ہے۔ اور جتنی ہماری پیٹرولنگ پولیس ہے، یہ سارے ان لوگوں کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ روڈ کے اوپر رات کو ایسا واقعہ پیش آنا بہت شرم کی بات ہے، لیکن وہ علیحدہ بات ہے کہ معاملہ جو بھی ہونا تھا ہو گیا، لیکن اس کے بعد ہم نے کیا کردار ادا کیا، پولیس نے کیا کردار ادا کیا۔ چلیں وقتی طور پہ آپ ریکوری نہیں دے کر دینا چاہ رہے، ڈکیت نہیں پکڑے جا رہے، اور تو لیکن کم از کم FIR تو بنتی ہے، لیکن FIR نہیں دی گئی۔ اب اس حد تک چیزیں سامنے آئیں کہ تقریباً 2-3 گھنٹے ان سب لوگوں کے موبائل آن رہے ہیں، اور جتنا وہ سامان لوگ کہہ رہے ہیں وہ ڈکیت وہاں سے 5 آدمی تھے، 4 مرد تھے اور 1 عورت تھی۔ وہ میرا نہیں خیال کہ وہ سارا سامان لے کر گئے ہوں گے، کیونکہ اس میں بیگ بھی تھے، کپڑے بھی تھے، پیمپرز تک ان لوگوں نے اٹھائے ہیں، اور کتنی دور گئے ہوں گے کیونکہ پولیس پہنچی ہے، لیکن شرم کی بات ہے کہ کوئی ٹریس آؤٹ نہیں کیا گیا۔ صرف یہ کہا گیا کہ یہ بڑا معاملہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے، کہانی سنائی گئی۔ تو اب IG صاحب اور DPO صاحب، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں آپ از خود نوٹس لیا کریں، اور SHO صاحب کو بھی آپ بلائیں اور ان سے پوچھیں کیا یہ اس چیز کا یہی رد عمل ہے؟ کیا جو ڈکیت آئے تھے انہوں نے ڈکیتی کی اور کام ڈال کے وہ چلے گئے، اور اس کے بعد اس طرح کی کارروائی اور اس طرح کا جواب عوام کو دینا بنتا تھا؟ یہ کئی ایسی چیزیں ہیں، کل کو ہمارے اس ادارے کے اوپر لوگوں کا ٹرسٹ اٹھتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی پنجاب پولیس کا محکمہ کتنا بدنام ہے، لیکن اس کے اوپر ہم کوئی بات نہیں کرنا چاہتے۔ صرف مسئلہ یہ ہے کہ انصاف پر وقت چلے مہیا نہیں کرتے، لیکن کم از کم جو اس کے اوپر ایک بیسک کاروائی ہوتی ہے، FIR جو فرسٹ انکوائری ہوتی، کم از کم وہ تو درج ہونی چاہیے تھی۔ اب کیا پتہ، اب ہر بندے کے پاس ایک تو اس کے ساتھ ظلم ہوا، اب دوبارہ وہ تھانے کے چکر لگائے گا، کوئی کہیں پہ جاب کرتا ہے، کئی ہزاروں مسائل ہیں۔ یہ تو رات کو ہی FIR درج ہونی چاہیے تھی، لیکن 2-3 دن گزرنے کے بعد بھی FIR درج نہیں ہو سکی۔ تو یہ ایک بڑا واقعہ تھا اجرا شام کی ان کی سرزمین کے اوپر جو سرزد ہوا ہے۔ کل کو شام کے بعد تو یہ تو کراچی کا ماحول بنتا جا رہا ہے کہ ڈکیت آئیں گے، کام ڈالیں گے اور چلے جائیں گے، اور پولیس آئے گی اور اپنی وہ کہے گی کر لیں گے۔ اس طرح سے معاملات نہیں چلتے۔ امید ہے ہمارے جو معاشرے کے یہ دستور ہیں چینج ہوں گے، اور انشاءاللہ کہیں نہ کہیں سے انصاف ضرور ملے گا۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملیں گے کسی نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔